नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। वादी कश्मीर में सिक्योरिटी फोर्स ने एक नौजवान को आज गोली मारकर हलाक कर दिया। तराल में फौजी कार्रवाई के दौरान दो नौजवानों की हालिया हलाकत के खिलाफ सख्त गैर हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने आज वादी में बंद की अपील की थी। एहतजाज के दौरान सिक्योरिटी फोर्स ने एक कमसिन को गोली मार दी। इस हलाकत के फौरी बाद हुक्काम ने कत्ल केस का मुकदमा दर्ज किया और मजिस्ट्रेट तहकीकात का हुक्म दिया। ज़राए ने कहा कि 2 पुलिस मुलाजमीन को भी इस वाक़े के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया है। वादी के कई इलाकों में तशद्दुद भड़क उठा है, जिससे कशीदगी में मजीद इजाफा हुआ। रियासती पुलिस जवानों ने बडगाम में तराल मुकाम पर एहतजाजियों को मुंतशिर करने के लिए अंधाधुंध फायरिंग की, जिसमें 16 साल लड़के के बशमूल 3 जख्मी हुए। इस जख्मी लड़के को दवाखाना मुंतकिल किया गया, जहां सोहेल अहमद सूफी जांबर ना हो सका। कबलजी रिपोर्ट्स में बताया गया था कि यह लड़का सीआरपीएफ की फायरिंग में हलाक हुआ है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर से कहा गया है कि इस वाक़े की तहकीकात करें कि लड़के की मौत किस तरह हुई। इन्हें 15 दिन के अंदर रिपोर्ट पेश करने की हिदायत दी गई है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट बडगाम मीर अल्ताफ अहमद ने कहा कि कमसिन लड़के की मौत पर वादी में शदीद गम व गुस्सा पाया जाता है। अमेरिका ने राजस्थान में दरगाह हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेर शरीफ के लिए चादर मुबारक का नजराना अकीदत पेश किया है। 803वें उर्स शरीफ के मौके पर यह चादर जुम्मे को गद्दिए नशीन के हवाले की गई। डायरेक्टर चिश्ती फाउंडेशन सैयद सलमान चिश्ती ने बताया कि इस चादर को हिंदुस्तान में अमेरिकी सफीर रिचर्ड ने सदर अमेरिका बराक ओबामा और अमेरिकी हुकूमत की जानिब से नजर किया है। उन्होंने कहा कि यह पहला मौका है कि किसी गैर जनूबी एशियाई मुल्क के सरबराह ने दरगाह शरीफ अजमेर के लिए अमन की रूहानी ख्वाहिशात के साथ नजराना अकीदत पेश किया है। रिवायती तौर पर हर साल 8 रोज़ा उर्स तकारीब के मौके पर बरसगीर हिंद और जनूबी एशिया के मुल्कों से अमन के लिए दुआ करने की दरख्वास्त के साथ नजराना अकीदत वसूल होते हैं। उन्होंने कहा कि इस साल उर्स तकारीब का इतवार से आगाज़ हो रहा है, जो 26 अप्रैल को इख्तिताम पजीर होंगे। सलमान चिश्ती, जो जुमेरात को अमेरिका से वापस हुए हैं, बताया कि वाशिंगटन में अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट के साथ बातचीत हुई और अजमेर को सूफी स्मार्ट सिटी के खतूत पर तरक्की देने पर तबादला ख्याल हुआ। हम अजमेर शरीफ को रूहानी फिजा के हामिल, साफ सुथरे और सरसब्ज व शादाब वाला शहर बनाने की तजवीज़ रखते हैं। इस तजवीज़ को हुकूमत हिंद के भी हवाले किया जाएगा। इसके तहत अजमेर शरीफ को मुल्क के तमाम मजहबी व रूहानी मराकिज़ और बैरून मुल्क से मरबूत किया जाएगा। आलेर इनकाउंटर पर मुस्लिम सियासी व मजहबी कायदीन की नाकामी अया होने के बाद अब मुसलमानों के हक में सेक्युलर कायदीन सरगर्म अमल हो गए हैं। उसूल तेलंगाना के लिए जिद्दोजहद करने वाले गैर सियासी कायदीन ने मुसलमानों के साथ इंसाफ का मुतालबा किया है। आलेर फर्जी इनकाउंटर वाक़े के बाद सरकारी मौक़िफ़ को यकसर तौर पर मुस्तरद करते हुए गैर सियासी सेक्युलर इंसानी हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सरगर्म तंजीमों ने CBI तहक़ीक़ात का मुतालबा किया है। इनकाउंटर को दस्तूर के खिलाफ और जमहूरियत के कत्ल से ताबीर करने वाले सिविल सोसाइटीज़ के कायदीन ने इस प्लेटफॉर्म से मुसलमानों को भरोसा दिलाया कि वो हुसूल इंसाफ के मामले में तनहा नहीं है, बल्कि इंसानी हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो हमेशा मुसलमानों के साथ है। वाज़ेह रहे कि 2 दिन कबल इनकलाबी शायर वरावड़ा राव के अलावा माओइस्ट पार्टी, रियासत तेलंगाना व आंध्रा की स्टेट कमेटी के तर्जुमान योगेंद्र का बयान शाया हुआ है, जिसमें उन्होंने मुसलमानों से भरपूर हमदर्दी का ऐलान किया और इंसाफ के लिए जारी जद्दोजहद में मुसलमानों से शरीक होने की अपील की थी। ये कायदीन जो एक एहतजाजी जलसे में शरीक और मुखातिब थे। हुसूल तेलंगाना की जद्दोजहद में अहम किरदार अदा करने वाले सियासी पॉलिटिकल जॉइंट एक्शन कमेटी के कन्वेनर प्रोफेसर कोदंडराम भी मौजूद थे। इनके अलावा इंसानी हुकूक़ के लिए सरगर्म मुख्तलिफ समाजी तंजीमों से वाबस्ता माहिर खानूनदा बोजा तारकम, रोजनामा साक्षी के सीनियर एडिटर दिलीप रेड्डी, CPI ML न्यू डेमोक्रेसी गोवर्धन रेड्डी, इनकलाबी गुलकार विमलक्का, समाजी व इंसानी हुकूक़ के लिए सरगर्म जहदकार श्रीमती संध्या व दीगर मौजूद थे। आलियर इनकाउंटर के बाद यह पहला मौका है जहां सरकारी पॉलिसियों की सख्त मुखालिफत की गई और हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हुए खबरदार किया गया। तेलंगाना के वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने जिला कलेक्टर्स को हिदायत दी कि वो अक़लियतों, पसमानदा तबक़ात और दर्जे फहरिस्त अक़वाम क़बाइल से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवानों को रोज़गार के मौक़े फ़राहम करने के इक़दाम करें। कलेक्टर्स कॉन्फ्रेंस के दूसरे दिन अक़लियतों और दीगर तबक़ात की भलाई से मुतालिक स्कीमात का वज़ीर आला ने जायज़ा लिया। उन्होंने ज़िला कलेक्टर्स और ओहदेदारों को हिदायत दी कि वो स्कीमात पर मौसर अमल आवरी को यकीनी बनाएं, क्योंकि गुज़िश्ता साल स्कीमात पर मुकम्मल तौर पर अमल नहीं किया जा सका।
وزیر اعلیٰ نے ضلع کلکٹر سے کہا کہ ترقیاتی اسکیمات کے ساتھ ساتھ فلاحی اسکیمات پر خصوصی توجہ دی جائے تاکہ اقلیتوں اور دیگر طبقات کے معیار زندگی کو بہتر بنایا جا سکے۔ سی پی ایم نے کہا ہے کہ وقت کا تقاضا یہ ہے کہ نریندر مودی حکومت کی پالیسیوں اور ہندوتوا طاقتوں کے فرقہ پرست ایجنڈے کے خلاف فی الفور جدوجہد شروع کر دی جائے، لیکن اس مہم میں کانگریس کو شامل کرنے سے انکار کر دیا گیا۔ سی پی ایم کی قومی کانفرنس میں منظورہ ایک سیاسی قرارداد میں کہا گیا ہے کہ پارٹی کا فی الفور یہ فریضہ ہے کہ بی جے پی اور اس کی پالیسیوں کے خلاف اعلان جنگ کر دیا جائے، جبکہ مودی حکومت کی پالیسیوں اور ہندوتوا نواز سماجی اور تعلیمی پالیسیوں کے خلاف جدوجہد کے لیے ایک ٹھوس اور مضبوط اپوزیشن کی ضرورت ہے۔ اگرچہ کہ پارٹی کا اصل نشانہ بی جے پی ہے، لیکن وہ کانگریس کی مخالفت پر بھی کاربند رہیں گی، جس نے نئی فراغ دلانہ پالیسیوں کی شروعات کی تھی، اور یو پی اے حکومت کی عوام دشمن پالیسیوں اور کرپشن نے بی جے پی کو اقتدار تک رسائی کے لیے راہ ہموار کی ہے۔ قرارداد میں یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ پارٹی نے حکمران یو پی اے کی اب پہلی میعاد کے دوران باہر سے تائید کی تھی، لیکن اب کانگریس کے ساتھ کوئی مفاہمت یا انتخابی اتحاد قائم نہیں کیا جائے گا۔ صدرنشین راحت چیریٹیبل ٹرسٹ جناب محمد امام تحسین اور دیگر ذمہ داران کی کاوشوں کے ذریعے ایک پوسٹر جو اصلاح معاشرے کے لیے تیار کیا گیا، رسم اجرا جناب زاہد علی خان ایڈیٹر روزنامہ سیاست کے ہاتھوں عمل میں آئی، جس کی سرخی ہے رحمت کی خواہش نہیں، لعنت کی پرواہ نہیں۔ اس مبارک موقع پر حافظ و قاری محمد منیر احمد امام و خطیب جامع مسجد چشتی چمن جناب امام محمد تحسین راحت ٹرسٹ حسینی علم محمد عبد القدیر نائب صدر ایم ڈی ایف جناب سید مصطفیٰ محمود سماجی کارکن جناب محمد حامد جناب سید کرم علی جناب سید شمشیر علی ارشاد احمد امام و خطیب جامع مسجد شہامت جنگ موسیٰ بولی حیدرآباد، ان سب کارکنان راحت بیت المال اور معزز شخصیات نے شرکت کی۔ چیئرمین تلنگانہ پولیٹیکل جے سی پروفیسر کوڈنڈا رام نے آلیار فردی انکاؤنٹر میں 5 مسلم نوجوانوں کی مبینہ ہلاکت کے واقعے کی ایس آئی ٹی کے ذریعے تحقیقات کروانے سے متعلق حکومت کے فیصلے کی شدید مخالفت کرتے ہوئے حکومت تلنگانہ سے پرزور مطالبہ کیا کہ وہ فوری طور پر آلیار فردی انکاؤنٹر واقعے کی سی بی آئی یا برسر خدمت جج کے ذریعے تحقیقات کروائی جائے تاکہ اس واقعے کے پس پردہ حقائق کا پردہ فاش کیا جا سکے۔ پروفیسر کوڈنڈا رام آج تمام مسلم مذہبی رہنماؤں کے زیر اہتمام فرضی انکاؤنٹر کے سلسلے میں مدینہ ایجوکیشن سینٹر میں منعقدہ مشترکہ مشاورتی اجلاس میں بحیثیت مہمان خصوصی مخاطب تھے۔ انہوں نے آلیار فرضی انکاؤنٹر میں ہوئی 5 مسلم نوجوانوں کی ہلاکت کو غیر جمہوری اور غیر دستوری عمل قرار دیتے ہوئے مذکورہ واقعے کو جمہوریت کے قتل کے مترادف قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ دستور کی روح سے اگر کسی فرد کو گرفتار کیا جائے تو پولیس پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اسے اندرون 24 گھنٹے عدالتی تحویل میں دیا جانا چاہیے۔ پولیس پر یہ بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اگر کسی عدالتی تحویل کے ملزم کو جب عدالت لایا جا رہا ہو تو جیل سے عدالت اور عدالت سے جیل تک بحفاظت واپس لایا جائے۔ اس کے برخلاف پولیس نے خود مبینہ طور پر نوجوانوں کو انکاؤنٹر میں ہلاک کر دیا، جو ایک انتہائی نامناسب اور قابل مذمت امر ہے۔ حیدرآباد سٹی پولیس تقررات میں فری زون کا کوئی لزوم نہیں ہوگا اور نہ ہی عوام کو شک و شبہات میں مبتلا ہونے کی ضرورت ہے۔ کانسٹیبل کے تقررات ضلع واری اساس پر اور سب انسپکٹر کے تقررات زونل سطح پر کیے جائیں گے۔ حیدرآباد کو 6واں زون تصور کیا جائے گا۔ پولیس تقررات کا عمل شروع ہونے سے قبل پھر ایک بار حیدرآباد فری زون ہونے کی افواہیں گشت کر رہی تھی، جس کی محکمہ پولیس نے تردید کی ہے۔ پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں نے بتایا کہ 14F کی منسوخی کے بعد اب فری زون کا لزوم ختم ہو گیا ہے۔ حیدرآباد میں پیدا ہونے والے ہی پولیس تقررات کے لیے درخواست داخل کر سکتے ہیں۔ اسناد کی مکمل جانچ پڑتال کے بعد ہی پولیس تقررات کو یقینی بنایا جائے گا۔ اسپیشل آپریشن ٹیم سائبرآباد اور گچی بولی پولیس نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے آن لائن جسم فروشی کا ریکٹ بے نقاب کیا اور ٹولی کے ارکان کے علاوہ اصل سرغنہ ممبئی کی خاتون کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ممبئی سے تعلق رکھنے والی سمرن بیگم عرف ایلیسیا چند سال قبل شہر منتقل ہو گئی اور وہ کونڈاپور کے ایک کرائے کے فلیٹ میں رہتے ہوئے آن لائن خوبہ گیری کروا رہی تھی۔ بتایا گیا ہے کہ خاتون نے مختلف ریاستوں سے لڑکیوں کو اپنے پاس بلایا تھا۔ وہ بذریعہ آن لائن گاہکوں سے رابطہ قائم کرتے ہوئے لڑکیوں کو اسٹار ہوٹلز بھجوایا کرتی تھی۔
खातून के मकान में चहल पहल और अजनबी अफराद की आमद पर पुलिस को इत्तला दी गई। पुलिस ने कल रात धावा करते हुए सिमरन के अलावा दिल्ली से ताल्लुक रखने वाली 27 साला डिम्पल, 42 साला अब्दुल समद, 20 साला शेख यासीन, 20 साला मोहसिन के अलावा 23 साला शकील, 23 साला अजीज और 35 साला संध्या को गिरफ्तार कर लिया। इस टोली के पास से इंडिका कार, 20 सेलफोन, सिम कार्ड्स, लैपटॉप और बैंक की पासबुक जब्त कर ली गई। खातून के खाते में 2.5 लाख रुपए पाए गए। पुलिस ने फ्लैट के मालिक को भी नोटिस जारी की। पुलिस का कहना है कि इत्मीनान बख्श जवाब न मिलने पर और दानिस्ता तौर पर गैर कानूनी सरगर्मियों की इत्तला के बावजूद मकान किराए पर देने पर फ्लैट जब्त किया जाएगा। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत, खुदा हाफिज।